अच्छा लोगों का ये मानना है कि आप अगर हल्के फुल्के होंगे, दुबले पतले होंगे तो आप बड़े एक्टिव होंगे, ऐसा नहीं होता। एक्टिविज्म जो आपकी बॉडी का है, फिजिकल एक्टिविज्म, वो आपके कम वजन से नहीं आता, वो आता है आपके अंदर की इस मोटिवेशन से कि भाई आपने खुद को फिजिकली फिट रखना है। बिल्कुल, और अक्सर लोगों के पेट पर चर्बी जमना शुरू हो जाती है और वो इस हवाले से बिल्कुल फिक्रमंद नहीं होते, लेकिन ये चर्बी जो है ये हमारी सोच से ज़्यादा खतरनाक साबित होती है। कितनी खतरनाक साबित होती है? हमारे पेट और उसके अतराफ में जमने वाली चर्बी बेशुमार जानलेवा बीमारियों को बढ़ावा देती है। अमराज कल्ब, दमा, फालिज, दीगर खतरनाक बीमारियां शामिल हैं। और एक तहकीक में ये बात भी सामने आई है कि मोटापा बजाते खुद एक बीमारी है जिससे और बहुत सारी बीमारियां लाहक हो जाती हैं और बाज़ औक़ात उसकी वजह से मौत भी वाक़ हो जाती है। अब मोटापे से कैसे निजात हासिल की जाए, फॉर्मूला बताने के लिए हमने बुलाया है हेल्थ कोच डॉक्टर मजहर हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं? ठीक ठाक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक मजहर साहब। ये जो हेल्थ कोच वाला फिनोमेना है ये भी थोड़ा सा समझाइएगा और फिर हम मोटापे पर आते हैं। जी, ऐसा है कि बेसिकली वी नीड टू लर्न हाउ टू बी हेल्थी। अब सेहत ऐसी नहीं है कि वो खुद ही आएगी, और अक्सर औक़ात आजकल लोग मोटापे के शिकार हैं, डायबिटीज़ के शिकार हैं, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम है, ब्लड प्रेशर है, डिप्रेशन, एंग्जाइटी है। अगर आप ये स्लाइड देखें तो इसकी जो जड़ है मोटापे की वो है इंसुलिन रेजिस्टेंस। ओके, स्लाइड दिखाएं जी, स्लाइड दिखाएं। ये जो स्लाइड है ये बड़ी अहम स्लाइड है और ये हमारे स्क्रीन तो है लेकिन फुल स्क्रीन पर ले आए इसको जी। अच्छा, आप बताइए। आप देखिए इंसुलिन रेजिस्टेंस अमूमन मोटापे की जड़ है, ठीक है, और भी इसके काफ़ी वजूहत हैं, मगर इंसुलिन रेजिस्टेंस इज़ क्वाइट वाइटल। और अगर आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस है तो ये तमाम बीमारियां जो इस स्लाइड पे हैं ये आपको लग सकती हैं। अच्छा, ये तो बहुत सारी बीमारियां लग रही हैं। किडनी फेलियर, स्लीप डिसऑर्डर्स, हाइपरटेंशन, गाउट, इनफर्टिलिटी, अल्जाइमर्स भी मोटापे से रिलेटेड है। इंसुलिन रेजिस्टेंस से, और वो है जड़ मोटापे की। इवन अल्जाइमर्स। सो बजाय इसके कि हम एक एक बीमारी को इंडिविजुअली देखें, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम को अलग से देखें, अल्जाइमर्स को अलग से देखें, क्यों ना इसकी जड़ को हम पकड़ने की कोशिश करें। तो मेरा जो तरीक़ाकार है, बजाय इसके कि मैं फ़क्त जी एक वज़न पे फोकस करूं, मैं ये सबसे पहले जानना चाहूँगा कि मोटापा हुआ क्यों है। एक काम करते हैं जी, हम अपने कॉलर्स को भी इंक्लूड कर लेते हैं अपने प्रोग्राम में। फ़ोन लाइंस जो है वो खोल देते हैं, नंबर आ रहा है आपके सामने और उस नंबर पर आप कॉल कीजिए और कोई अगर मशवरा लेना चाहें तो मशवरा ले लीजिए ताकि लोगों की ज़रा कंसल्टेंसी भी हो जाएगी। जी, ये मोटापा जो है इसकी वजूहात होती क्या है? जी, बेशुमार हैं। हार्मोनल चेंजेस भी हो सकती हैं, विटामिन डी डिफिशिएंसी हो सकती है, औरतों में आयरन डिफिशिएंसी बहुत आम पाई जाती है और उसका एक अलग कंट्रीब्यूशन है मोटापे में। और इसके अलावा बहुत सारी हमारी खुराक जो है एक बहुत अहम किरदार अदा करती है। ये नहीं ज़रूरी कि हम ज़्यादा खाना खा रहे हैं, मगर जो खा रहे हैं वो शायद इतना हेल्थी नहीं है। अब मैं एक मिसाल देना चाहूँगा, मैं किसी फास्ट फूड चेन का नाम नहीं लूँगा, लेकिन इवन अगर आप वन सिंगल मील लेते हैं जिसमें एक ड्रिंक है, लार्ज फ्राइज़ हैं, एक सैंडविच है, यू कुड बी हैविंग 43 टीस्पून्स ऑफ शुगर। ओके, 43। अब ये शुगर पॉट से ज़्यादा चीनी उसी में ही एक मील में आपने खा ली। और अक्सर औक़ात मैं देखता हूँ कि लोग कहते हैं कि जी चाय में मैं चीनी नहीं डालता, मोटापा है, या शक्कर डालता हूँ, शक्कर खाता हूँ। और चाय में चीनी नहीं डालनी 1 चम्मच, मगर फास्ट फूड खा लिया तो 43 टीस्पून वो खा लिया। अच्छा, बन हो गया, आपकी जो बेवरेजेस हैं, बेवरेजेस। और हमारे साथ कॉलर्स भी हैं तो उनसे भी बात कर लेते हैं। आबिद साहब हैं हमारे साथ रावलपिंडी से। अस्सलाम वालेकुम आबिद साहब। वालेकुम सलाम सर। जी आबिद भाई फरमाइए। जी, वजन के बारे में मेरा 120 kg है। हाइट क्या है जी आपकी? हाइट 5 फीट 11 इंच। 5 फीट 11 इंच। और उम्र? उम्र 38 साल। 38। जी 120 kg। यस, 120 kg। यस, 120 kg। 5'11". जी, हाइट 5'11". यू नीड टू लूज समवेयर अराउंड 40-45 किलोस। 40 किलो कम करना है भाई आपने। अब ये याद रहे कि एशियंस के लिए जो टारगेट वेट है इज टोटली डिफरेंट फ्रॉम द वाइट पीपल, कॉकेशियंस। अक्सर औक़ात हम BMI की बात करते हैं जी, BMI 25 से कम हो, मगर वो है गोरों के लिए। अच्छा, एशियंस के लिए वो टारगेट BMI अलग है। तो हम किस तरह से डिटरमिन करें? हमारे BMI जो है 22.5 से कम होना चाहिए और वो वाज़ह एक फ़र्क पड़ता है। अब एशियंस का इनका टारगेट तकरीबन 72 किलो 73 किलो की रेंज में होगा, जबकि इसी हाइट का आदमी अगर कोई गोरा है तो वी वुड बी टारगेटिंग मे बी अराउंड 80-82 किलो। ओके, जाहिद साहब हैं लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी जाहिद साहब फरमाइए। सर
میرا ویٹ جو ہے نا وہ تو نارمل ہے 62 63 لیکن میرا پیٹ بڑھ رہا ہے. اچھا یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. توند کی بڑی پرابلم ہے. کیسے کنٹرول کریں توند کو؟ بیلی فیٹ اینڈ یہی ایک اہم نشانی ہے. 80% جن لوگوں کا بیلی فیٹ ہے انہیں انسولین ریزسٹنس ہے. اوکے ٹھیک ہے, یعنی کہ انسولین اس کی جڑ ہے اور عموماً ان لوگوں میں ان کے لیور میں اور ان کے پینکریاس میں لبلبا میں عموماً فیٹ پائی جاتی ہے اور وہ ایکچولی دیٹ از the one you want to get rid of. کیسے اس سے نجات حاصل کی جائے؟ سب سے اگر ایک مشورہ اگر کوئی ایک آدمی بات مان لے, صرف ایک بات, ریڈیوس شوگرز ان یور لائف. ریڈیوس شوگرز, کاربوہائیڈریٹس اینڈ شوگرز. اب بیسکلی کاربوہائیڈریٹس جسم میں جا کر وہ شوگر ہی بنتی ہے, گلوکوز ہی بنتی ہے. لیکن وہ تو نیچرل سورسز ہیں نا ڈاکٹر صاحب. مطلب آلو اگر آپ کھا رہے ہیں, مثال کا آپ پوٹیٹو لور, جی تو آلو آپ کھا رہے ہیں, پوٹیٹو لور مائی سیلف, تو پھر کیا کریں؟ نہیں ایسا دیکھیں, اب کافی جو ہماری کاربوہائیڈریٹس ہیں یا جو ہماری شوگر کی انٹیک ہے دیٹ از ان لیکوڈ فارم. ٹھیک ہے, ہم پیتے ہیں اسپرائٹ کوک وغیرہ وغیرہ پیتے ہیں, کولڈ ڈرنکس لیتے ہیں, جوسز لیتے ہیں, لسی میں ڈالتے ہیں. لیکوڈ فارم میں جو آپ توانائی لیں گے, جو آپ کاربس لیں گے, وہ آپ کو کوئی فلنس نہیں آئے گی, سٹائٹی نہیں آئے گی. اور آپ پیتے جائیں, ایون آپ 1 لیٹر بھی پی سکتے ہیں. آئی نو آف پیپل جو دن میں 2 3 4 لیٹر بھی کولڈ ڈرنک پیتے ہیں. سو ایک تو ہو گیا لیکوڈ فارم میں اور ایک ہو گیا جو بیسک فوڈ ہے. فوڈ کی شکل میں پھر بھی نسبتاً بہتر ہے. ٹرائی ٹو ریڈیوس ایوری تھنگ لیکوڈ فارم, جو جس میں اور ہمارے یہاں روٹی ایک بڑا مطلب ہمارا اسٹیپل فوڈ ہے, آٹا, تو وہ کھا لیں یا اس میں بھی شوگر کانٹینٹ کچھ ہوتا ہے؟ اس میں بالکل شوگر ہے اور بہت زیادہ بھی ہے, لیکن پھر بھی ایز کمپیئر ٹو لیکوڈ فارم میں ایٹ لیسٹ اس میں آپ کی کوئی فلنس آئے گی, آپ کا پیٹ بڑھے گا, آپ ایک حد تک کھانا کھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو توند کا شکار لوگوں کو کیا کرنا ہے کہ شوگر نہیں کھانی, لیکوڈ فارم میں ہرگز نہ لیں, اور اس کے علاوہ بھی کاربس کو منیمائز کریں. پروٹینز کی مقدار اسپیشل جیسے عمر بڑھتی ہے, میں دیکھتا ہوں کہ لوگ 45 50 60 کے بعد وہ پروٹین کی جو ہے مقدار وہ کم لیتے ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں اب تو میری عمر اتنی ہے, مجھے ضرورت نہیں ہے, بٹ بیسکلی یو ایکچولی نیڈ اٹ ان ہائر کوانٹیٹیز. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ 2 کالرز ہیں, ان کی بھی کال شامل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ محمد سعد ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سعد صاحب, لاہور سے بات کر رہے ہیں, فرمائیے. میری وہ ایج ہے 19. آپ اپنا ٹی وی کا والیوم بند کر دیں سعد, ورنہ آپ کو ہماری آواز نہیں آئے گی اور ہمیں آپ کی آواز نہیں آ سکے گی. اچھا بند کر دیا. جی بتائیں. میری ایج 18 ایئرز اولڈ ہے. 19 جی. اور وزن ہے 79. اور ہائٹ کیا ہے؟ 19 سال 79 کے جی. 5'11" ہے. 5'11" ہائٹ ہے ان کی. 5'11". آئیڈیل کتنی ہونی چاہیے؟ It should probably be around 72. اس کی پوری کیلکولیشن ہوتی ہے پر around 72 73 کی رینج میں. ان کو تو کم 5'11" اگر ان کی ہائٹ ہے. ہاں اگر فرض کریں آپ کی فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز ہیں جن کو ڈائبیٹس ہے, پھر میں اس سے بھی کم ٹارگٹ لے کے جاتا ہوں, کیونکہ آلریڈی اگر والدین میں سے ایک کو ڈائبیٹس ہے, ٹائپ 2 ڈائبیٹس, تو 40% رسک ہے. اگر دونوں والدین کو ڈائبیٹس ہے تو 80% رسک ہے, یعنی 5 بچوں میں سے 4 بچوں کو شوگر ہوگی. سو اس سے بچنے کے لیے پھر ایون اس سے بھی کم آپ کا ٹارگٹ ہونا چاہیے, یعنی کہ BMI 22.5 کے بجائے آپ اس کو 21.5 پہ لے آئیں اپنے ٹارگٹ کو. سو اور میں دیکھ رہا ہوں بالکل ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب فائنلی 3 things that we should do to lose weight, وہ کیا ہونی چاہیے؟ ایک تو شوگر اوائڈ کریں. ہاں, کاربوہائیڈریٹس اینڈ شوگرس کو اوائڈ کریں, اور آپ پروٹین اور فیٹ کی مقدار زیادہ رکھیں. اور ایک اور چیز جو ہے, جو ویجیٹبل سیڈ آئلس ہیں, جو پروسیسڈ ویجیٹبل سیڈ آئلس ہیں, اوائڈ دوز. اولیو آئل ٹھیک ہے, کوکونٹ ٹھیک ہے, دیسی گھی ٹھیک ہے. مہنگا نسخہ ہے ڈاکٹر صاحب یہ, لیکن چلیں. اب ہر کوئی تو نہیں ڈاکٹر جتنا دولت مند ہوتا ہے. ہاں وہ بات آپ کی ٹھیک ہے, لیکن ایک سٹنٹ لگانا زیادہ مہنگا پڑے گا. وہ زیادہ مہنگا پڑے گا. یہ دس از دا ٹیک ہوم میسج ناظرین, کے سٹنٹ لگانا زیادہ مہنگا پڑے گا. زیتون کا تیل خرید لیں اور استعمال کریں تو وہ سستا پڑے گا. قدرے بہت شکریہ ادا کریں گے ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت نکالا.